अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तो नाज़रीन व सामईन, उम्मीद करते हैं कि आप लोग खैर व आफ़ियत के साथ होंगे। हम लोग बग़दादी क़ायदा का सबक नंबर 6 पढ़ेंगे और क़ायदा नंबर 14 का दो लाइन बाकी है, वहाँ से शुरू करेंगे और क़ायदा नंबर 15 तक पढ़ने की कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह। चलिए तो शुरू करते हैं। सबक नंबर 6, क़ायदा नंबर 14। अलिफ ज़बर ला, नून ज़बर ना, लाना, लम वाव पेश लू, नून ज़बर ना, लूना, मीम अलिफ ज़बर मा, नून ज़बर ना, माना, मीम वाव पेश मू, नून ज़बर ना, मूना, नून अलिफ ज़बर ना, नून ज़बर ना, नाना, नून वाव पेश नू, नून ज़बर ना, नूना, वाव अलिफ ज़बर वा, नून ज़बर ना, वाना, वाव वाव पेश ऊ, नून ज़बर ना, ऊना, हा अलिफ ज़बर हा, नून ज़बर ना, हाना, हा वाव पेश हू, नून ज़बर ना, हूना, हमज़ा अलिफ ज़बर आ, नून ज़बर ना, आना, हमज़ा वाव पेश ऊ, नून ज़बर ना, ऊना, या अलिफ ज़बर या, नून ज़बर ना, याना, या वाव पेश यू, नून ज़बर ना, यूना। क़ाइदा नंबर 15। अलिफ खारा ज़बर आ, नून ज़बर ना, आना, अलिफ वाव पेश ऊ, नून ज़बर ना, ऊना, अलिफ या ज़ेर ई, नून ज़बर ना, ईना, बा अलिफ ज़बर बा, नून ज़बर ना, बाना, बा वाव पेश बू, नून ज़बर ना, बूना, बा या ज़ेर बी, नून ज़बर ना, बीना, ता अलिफ ज़बर ता, नून ज़बर ना, ताना, ता वाव पेश तू, नून ज़बर ना, तूना, ता या ज़ेर ती, नून ज़बर ना, तीना, सा अलिफ ज़बर सा, नून ज़बर ना, साना, सा वाव पेश सू, नून ज़बर ना, सूना, सा या ज़ेर सी, नून ज़बर ना, सीना, जीम अलिफ ज़बर जा, नून ज़बर ना, जाना, जीम वाव पेश जू, नून ज़बर ना, जूना, जीम या ज़ेर जी, नून ज़बर ना, जीना, हा अलिफ ज़बर हा, नून ज़बर ना, हाना, हा वाव पेश हू, नून ज़बर ना, हूना, हा या ज़ेर ही, नून ज़बर ना, हीना, खा अलिफ ज़बर खा, नून ज़बर ना, खाना, खा वाव पेश खू, नून ज़बर ना, खूना, खा या ज़ेर खी, नून ज़बर ना, खीना, दाल अलिफ ज़बर दा, नून ज़बर ना, दाना, दाल वाव पेश दू, नून ज़बर ना, दूना, दाल या ज़ेर दी, नून ज़बर ना, दीना, ज़ाल अलिफ ज़बर ज़ा, नून ज़बर ना, ज़ाना, ज़ाल वाव पेश ज़ू, नून ज़बर ना, ज़ूना, ज़ाल या ज़ेर ज़ी, नून ज़बर ना, ज़ीना, रा अलिफ ज़बर रा, नून ज़बर ना, राना, रा वाव पेश रू, नून ज़बर ना, रूना, रा या ज़ेर री, नून ज़बर ना, रीना, ज़ा अलिफ ज़बर ज़ा, नून ज़बर ना, ज़ाना, ज़ा वाव पेश ज़ू, नून ज़बर ना, ज़ूना, ज़ा या ज़ेर ज़ी, नून ज़बर ना, ज़ीना, सीन अलिफ ज़बर सा, नून ज़बर ना, साना, सीन वाव पेश सू, नून ज़बर ना, सूना, सीन या ज़ेर सी, नून ज़बर ना, सीना, शीन अलिफ ज़बर शा, नून ज़बर ना, शाना, शीन वाव पेश सू, नून ज़बर ना, शूना,
شين يا زر شي نون زبر نا شينا صاد ألف زبر صا نون زبر نا صانا صاد واو بيش صو نون زبر نا صونا صاد يا زر صي نون زبر نا صينا ضاد ألف زبر ضا نون زبر نا ضانا ضاد واو بيش دو نون زبر نا ضونا ضاد يا زر ضي نون زبر نا ضينا طا ألف زبر طا نون زبر نا طانا طا واو بيش تو نون زبر نا طونا طا يا زر طي نون زبر نا طينا ظا ألف زبر ظا نون زبر نا ظانا ظا واو بيش زو نون زبر نا زونا ظا يا زر زي نون زبر نا زينا عن ألف زبر ع نون زبر نا عانا عن واو بيش عو نون زبر نا عونا عن يا زر عي نون زبر نا عينا غين ألف زبر غا نون زبر نا غانا غين واو بيش غو نون زبر نا غونا غين يا زر غي نون زبر نا غينا فا ألف زبر فا نون زبر نا فانا فا واو بيش فو نون زبر نا فونا فا يا زر في نون زبر نا فينا قاف ألف زبر قا نون زبر نا قانا قاف واو بيش قو نون زبر نا قونا قاف يا زر قي نون زبر نا قينا كاف ألف زر كا نون زبر نا كانا كاف واو بيش كو نون زبر نا كونا كاف يا زر كي نون زبر نا كينا لام ألف زر لا نون زبر نا لانا لام واو بيش لو نون زبر نا لونا لم يزل لي نون زبرنا لينا ميم الجمع نون زبرنا مانا ميم وابش مو نون زبرنا مونا ميم يازر مي نون زبرنا مينا نون الجبرنا نون زبرنا نانا نون وابش نو نون زبرنا نونا نون يازني نون زبرنا نينا واو الجروا نون زبرنا وانا واو بش او نون زبرنا اونا واو يا زرفي نون زبرنا فينا ها لزبر ها نون زبرنا هانا